बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी असल ताकत आपकी कुव्वत बर्दाश्त में छुपी हुई है। आप मत समझें कि हमारे सामने एक जर्री पहलवान खड़ा है और हम उसको पछाड़ देते हैं तो हम ताकतवर हैं, मजबूत हैं। ना ना, आपकी कुव्वत बर्दाश्त को देखा जाएगा कि आपकी कुव्वत बर्दाश्त कितनी है। अगर मजबूत है तो फिर आप मजबूत हैं। अगर आपकी कुव्वत बर्दाश्त मजबूत नहीं है तो हरगिज अपने आप को मजबूत मत समझे। ज़हीरुद्दीन बाबर मुगल बादशाह, उससे किसी ने सवाल किया कि ज़हीरुद्दीन बता, तुझे जिंदगी में वो कामयाबी भी मिली है? वो कहने लगा, हाँ मुझे 2.5 कामयाबियां मिली, जिंदगी में 2.5 कामयाबियां मिली हैं। पूछा वो कैसे और वो कौन कौन सी हैं? ज़हीरुद्दीन बाबर कहता है कि पहली कामयाबी तो ये है कि मैं जंगल में अपनी फौज के साथ जाता हूं और फौज से अलग होकर रास्ता भूल जाता हूं। अब एक बहुत बड़ा अजदहा, बहुत बड़ा सांप, वो मुझ पे हमलावर हो जाता है। मैं अकेला था, तनतनहा था, और सांप ने जब मुझ पे हमला किया तो मैंने अपने बचाव में उसके साथ कुश्ती की। वो मुझे अपनी लपेट में लेना चाहता था और मैं उससे बचता रहा, और उससे कुश्ती लड़ते लड़ते मुझे 12 घंटे गुजर गए। 12 घंटों के बाद बमुश्किल मैंने अपने आप को उसके चंगल से आजाद कराया। तो ये मेरी एक बहुत बड़ी कामयाबी है। अगर मैं उस वक्त हिम्मत हार जाता तो आज मैं आपके सामने मौजूद ना होता। हाँ जी, फरमाए कोई आपकी दूसरी कामयाबी। ज़हीरुद्दीन बाबर कहता है कि दूसरी कामयाबी ये है कि मुझे खारिश का मर्ज लाहिक हो जाता है और हर वक्त मैं खुजलता रहता हूं, खारिश करता रहता हूं, मुझे एक लम्हा भी सुकून नहीं मिलता। तो उन्हीं दिनों मुझे मुखालिफ बादशाह का पैगाम आता है मुलाकात का। तो मैं कहता हूं कि ठीक है, आप तशरीफ लाएं, मैं आपसे मुलाकात कर लूंगा। अब हालत यह है कि मैं शाही लिबास नहीं पहन सकता, मैं बिल्कुल मोटा कपड़ा नहीं पहन सकता, हर वक्त खारिश करता रहता हूं। लेकिन मुखालिफ बादशाह आ रहा है, अब मैं क्या करूंगा? ज़हीरुद्दीन बाबर कहने लगा कि मैंने अपना शाही लिबास पहन लिया और मुखालिफ बादशाह के सामने मैं बैठ गया और तकरीबन सारा दिन गपशप होती रही। मैं बैठा रहा और एक मर्तबा भी मैंने खारिश नहीं की, यानी इतना बर्दाश्त किया, इतना बर्दाश्त किया, खारिश होती रही, मैं इग्नोर करता रहा। एक मर्तबा भी उसके सामने मैंने ये महसूस नहीं होने दिया कि मुझे खारिश का मर्ज लाहिक है। ये मेरी बहुत बड़ी कामयाबी थी। ये मेरी 2 कामयाबियां थी। तो पूछने वाले ने पूछा, जी आपकी आधी कामयाबी कौन सी है? आपने तो कहा है कि मेरी 2.5 कामयाबियां हैं। ज़हीरुद्दीन बाबर कहने लगा, देखो मैं आधी दुनिया का बादशाह हूं, आधी दुनिया पे हुक्मरान हूं, बेशुमार मैंने इलाके फतह किए, बेशुमार मैंने मुल्कों को फतह किया, ये मेरी आधी कामयाबी है। तो कुर्बान जाए मजबूत लोगों की कुव्वत बर्दाश्त पे, कि उनकी कुव्वत बर्दाश्त से अंदाजा होता है कि वाकईतन मजबूत थे, कि सामने बादशाह बैठा रहा और उन्होंने एक मर्तबा भी खारिश नहीं की। हम तो अपने ज़हनी ख्यालात पे कंट्रोल नहीं करते, लेकिन उन्होंने हकीकी खारिश पे कंट्रोल कर लिया। और दूसरा वाकया है हमारे साबका सदर जनरल अय्यूब खां का, कि आप बांग्लादेश के दौरे पर हैं और आपका जो बटलर था तो वो रोजाना सुबह खाली पेट नाश्ता से पहले
آپ کو 2 سگریٹ پیش کرتا تھا اور جنرل ایوب خان خالی پیٹ روزانہ 2 سگریٹ پیتے تھے. لیکن اس دن ہوا کیا کہ بٹلر 2 سگریٹ دینا بھول گیا. اب ایوب خان انتظار کرتا رہا کہ ابھی مجھے سگریٹ ملتے ہیں، لیکن اسے سگریٹ نہ ملے. کچھ وقت گزر گیا کہ ناشتہ بھی آ گیا. اب ایوب خان کو اتنا غصہ چڑھا کہ 2-4 نے بے شمار گالیاں دے نکالی بٹلر کو، اور بڑا اس کو کوفتہ رہا، غضبناک ہوا، بے شمار گالیاں نکالی. یعنی حالت ایسی تھی کہ اس سے گویا کہ برداشت نہیں ہو رہا تھا. ایسے جی کرتا تھا کہ فوری میں بٹلر کو گولی مار دوں. تو بٹلر یہ سنتا رہا. جب ایوب خان گالیاں نکال کر ٹھنڈا ہو گیا، خاموش ہو گیا، تو بٹلر کہنے لگا، جناب مجھے پاکستان کا مستقبل مخدوش نظر آتا ہے. اب صدر ایوب خان چونک اٹھا، کہنے لگا وہ کیسے؟ تو بٹلر کہنے لگا کہ دراصل بات یہ ہے کہ جس ملک کا سربراہ اور جس ملک کا صدر اس میں اتنی قوت برداشت بھی نہ ہو کہ فقط سگریٹ نہ ملنے کی پاداش میں وہ اتنا غضبناک ہو جائے کہ اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو جائے اور اس کو اخلاقی عادات بھول جائے، اس کو اخلاقی اسوہ حسنہ اسلامی بھول جائے، تو اس ملک کا تو اللہ ہی حافظ ہے، اس ملک کا خدا ہی حافظ ہے کہ اتنا کمزور صدر اور اتنا بڑا ملک، اتنی بڑی قربانیاں اس کے پیچھے. تو ایوب خان کو سمجھ آ گئی. کہنے لگا ہاں بٹلر تو نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ میں نے جو تجھے گالیاں نکالی ہیں وہ غلط تھی، مجھے برداشت کرنا چاہیے تھا، مجھ میں قوت برداشت کی کمی آ گئی تھی. لیکن سن، آج کے بعد میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں میں کبھی بھی سگریٹ نہیں پیوں گا، اس کو میں ترک کر دیتا ہوں. اور بٹلر کہتا ہے کہ اس کے بعد پھر تا زندگی ایوب خان نے سگریٹ کو ہاتھ تک نہیں لگایا. یہ بیان ہے قوت برداشت والے لوگوں کا. انسان قوت برداشت سے مضبوط ہوتا ہے، پہلوان کو پچھاڑنے سے نہیں، اپنے اندر قوت برداشت پیدا کرے. آپ گھر میں رہتے ہیں یا دفتر میں رہتے ہوں یا آپ ایک فیکٹری کے مالک ہیں، تو آپ تبھی کامیاب ہوں گے جب آپ قوت برداشت کے مالک ہوں گے. اور یہی آپ کی مضبوطی کا راز ہے اور یہی آپ کی قوت کا راز ہے.